अहम खबर आपको दें, अशरफ गनी हुकूमत का काबुल का कंट्रोल भी खो चुकी है। अफगान वजारत दाखिला का ये कहना है कि तालिबान काबुल में दाखिल होना शुरू हो गए हैं। अफगान दारुल हुकूमत काबुल में अफगान फोर्सेस और तालिबान में फायरिंग का तबादला हो रहा है। काबुल में सरकारी इमारतें खाली करा ली गई हैं। और इसी तमाम तर सूरत हाल के हवाले से बात करेंगे। अमजद शुएब साहब हमारे साथ मौजूद हैं कि वो तमाम सूरत पर क्या कहते हैं। अमजद शुएब साहब, सबको पता था जिस तेज़ी से आगे बढ़ रहे थे तालिबान, लग रहा था कि कुछ ही दिनों में काबुल भी पहुंच जाएंगे, लेकिन एज वी स्पीक नाउ काबुल पहुंच गए हैं तालिबान। अब क्या सूरत हाल देखते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जिस तरह दूसरे शहरों में बड़ी तेजी से पेशकदमी हो रही थी, उससे तालिबान लगता था कि तालिबान जब काबुल की तरफ जाएंगे तो काबुल का जो कि दफा बहुत ज़्यादा मजबूत किया हुआ है, तो इतनी जल्दी इतनी तेज़ी से वहाँ पे शायद वो काबुल ना हो सकें। लेकिन तालिबान मेरा ख्याल है कि बहुत ही सूझबूझ के साथ काम करते रहे हैं। जब ये शुमाली इलाकों पे इन्होंने कब्जा किया है, तो जो महाजरीन वहाँ से लोग निकल के जान बचा के वहाँ से गए हैं काबुल में उनको पनाह लेने के लिए उनको जगह मिली, वहाँ गए, तो सैकड़ों तालिबान उनके साथ वहाँ पे महाजर बन के अंदर जा चुके थे। लिहाजा अंदर दोनों चीज़ें हुई। एक तो ये कि वो अंदरूनी हालात वहाँ से जितनी इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन वगैरह देनी है वो आसानी से दे सकते थे और देते होंगे। दूसरी तरफ ये है कि जब भी मुकाबला कोई कर रहा है और उसके सामने भी दुश्मन और पीछे भी उसके कोई दुश्मन निकल आए, तो फिर हवास पाख्ता हो जाते हैं। तो यहाँ लगता ये है कि बावजूद इसके कि दिफा मजबूत था, जो अफगान अफवाज हैं वो उस घेराव की वजह से जो कि उनको पीछे और आगे दोनों तरफ से मुकाबला करना पड़ा, वो मुकाबला भी नहीं कर सकी और मेरा ख्याल है कि सरेंडर करना शुरू कर दिया। तो तालिबान को मेरा ख्याल है 1-2 दिन लगेंगे कंसोलिडेट करने में, काबुल उनके पूरी तरह अमजद शुएब साहब, अगर इसका हम तज्जिया करें, ऐसा क्या हुआ? 20 साल अमेरिका रहा और वहाँ पे $1 ट्रिलियन लगाए गए, कहा गया कि अफगान फोर्सेस को तैयार किया गया है। 1 महीने पहले की बात है, जो बाइडन खुद ये कहते नजर आए कि उन्हें नहीं लगता कि तालिबान जो है वो जाकर कब्जा कर लेंगे। 3 लाख अफगान फोर्सेस है, 75,000 तालिबान है और लेटेस्ट इक्विपमेंट है अफगान फोर्सेस के पास। बगैर मज़ामत के शहर के बाद शहर कब्जे में आते गए तालिबान के। तो ऐसा क्या हुआ? क्या वजूहात हुई? क्यों मज़ामत नहीं की गई? आपको इसके पीछे क्या लगता है? देखिए, इसमें बहुत बड़ा एक सबक है सीखने वाला कौमों के लिए, और वो ये है कि 20 साल यहाँ पे अमेरिका के पैसे की रेल पेल थी, भारत के पैसे की रेल पेल थी, नेटो पैसा लगा रहा था और ये सब लीडर करप्ट ये पैसे खा रहे थे। इन्होंने सब ने जगह दें। अभी भी यानी ये कल की खबर थी कि $10 मिलियन के करीब अशरफ गनी ने लबनान में भिजवाया है। दुनिया में मुख्तलिफ मुल्कों में ये अपना पैसा भिजवाते रहे हैं। अवाम मुतनफ़र थे इस मामले में। एक तो जंग से वैसे तंग आ जाते हैं लोग जब जाने जा रही हैं और बदअमनी है और वो विल पावर नहीं रहती कि सारा साल से आप जंग लड़ रहे हैं। लेकिन जब आपको ये पता हो कि अब अगर मैं जंग लड़ूं, अपनी जान लड़ाऊं, जान दे दूं, सिर्फ इसलिए कि फलां की करप्शन बच जाए या ये करप्ट लोग जो हैं ये बाद में हमारे ऊपर हुकूमत करते रहें, तो वो फिर हुकूमत बचाना कोई नहीं चाहता उनकी। तो लोगों ने जानें नहीं दी। अवाम जो कि हमेशा अफवाज के पीछे खड़े होते हैं, तो अफवाज का हौसला बढ़ता है, वो लड़ने के काबिल होते हैं। यहाँ एक चीज़ तो बड़ी कॉमन नजर आई, वो ये कि अवाम खुद इन अफवाज के पीछे से हाथ खींच रहे थे। अवाम ने ना साथ दिया हुकूमत का, ना साथ दिया अफवाज का। नतीजा ये है कि उस फौज का ना वो हौसला था, ना वो उनके अंदर जुर्रत रही। और आपने देखा कि शुरू दिन से ही या हथियार फेंके या भाग गए साथ वाले मुल्कों में। पाकिस्तान की तरफ चले गए 1,000 को थोड़ी बात नहीं है, वहां पे लड़ सकते थे, लेकिन उन्होंने लड़ना मुनासिब नहीं समझा क्योंकि उन्होंने देखा कि अवाम की तरफ से रेजिस्टेंस ही कोई नहीं है जब ये आए हैं। इसी तरह पाकिस्तान में भाग भाग के आते रहे। तो ये एक ऐसा कॉम्बिनेशन होता है अवाम और अफवाज का, जो एक दीवार बन जाता है जो जहां आप दिफा कर सकते हैं। लेकिन ये यहाँ पे कॉम्बिनेशन काम नहीं कर रहा था। फिर अफगान फौज के अंदर भी तालिबान के इनसाइडर मौजूद हैं जो उनके बारे में वहाँ से खबर भी देते हैं, उनको इंटेलिजेंस देते रहे हैं। फिर गोस्ट सोल्जर्स हैं इस फौज में, जो इनके ऑफिसर कागजों पे रखे हुए हैं, सिपाही फौजी रखे हुए हैं, लेकिन असल में वहाँ मौजूद नहीं है और तनख्वाहें खाते रहे उनकी। तो ये बड़ा बिगड़ा हुआ निज़ाम था जो अमेरिका समझ रहा था कि मैंने खड़ा कर दिया, दर हकीकत ये अंदर से खोखला था।
اور یہ آپ نے دیکھا اتنی جلدی تو دنیا کے کوئی بھی، میں سمجھتا ہوں جتنے بھی اینالسٹ تھے، کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ یوں کلیپس کر جائے گا. کوئی کہہ رہا تھا جی 6 ٹھیک مہینے ہے، لگیں گے. امجد شیخ صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. نعیم خالد لودھی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. نعیم صاحب، سالوں میں نہیں، مہینوں میں نہیں، دنوں میں طالبان نے افغانستان کے 25 سے زائد صوبوں کا کنٹرول بھی حاصل کر لیا، اور آج اہم صوبہ جو کہ کابل، جہاں پر اشرف غنی کی حکومت بھی ہے، اس میں بھی داخل ہونا شروع ہو گئے ہیں، جہاں پر اس وقت لڑائیاں بھی جاری ہیں. تو اشرف غنی کی حکومت اس وقت کہیں ایگزسٹ نہیں کر رہی. ناکامی کی وجہ کیا ہے؟ نعیم خالد لودھی سے اس حوالے سے بات کریں گے. ان سے رابطے میں کچھ خلل آیا ہے، لیکن صورتحال جو ہم آپ کے سامنے شیئر کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ کابل میں سرکاری عمارتیں خالی کرانی شروع کر دی گئی ہیں، اور ڈر یہی تھا کہ اگر کابل ہاتھ سے گیا تو پھر اشرف غنی کی حکومت کچھ نہیں کر سکے گی. تو اب ایز وی اسپیک ناؤ کابل یعنی کہ جو دارالحکومت ہے، جہاں سے مرکزی حکومت آپریٹ ہوتی ہے، وہاں سے اب طالبان کا کنٹرول سامنے آیا ہے، اور اشرف غنی حکومت کچھ نہیں کر سکی. بے بسی کی تصویر نظر آئی. نعیم خالد لودھی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. نعیم صاحب، یہ کہیے گا کہ کافی دنوں سے نہیں، ہم نے دیکھا کہ دنوں میں ہی طالبان نے افغانستان کے کافی صوبوں کا کنٹرول حاصل کیا، اور اب دارالحکومت جو کہ کابل ہے اور اشرف غنی کی حکومت ہے، وہاں پر بھی داخل ہو گئے ہیں. اشرف غنی کی حکومت کہیں ایگزسٹ نہیں کر رہی. کیا وجہ ہے اس کی ناکامی کی؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ اگر غور کریں تو یہ طالبان نے جس تیزی کے ساتھ، بجلی کسی تیزی کے ساتھ پورے افغانستان پر قبضہ کیا ہے، یہ کوئی ملٹری فتوحات نہیں ہے، یہ پولیٹیکل فتوحات ہیں، جس کا یہ مطلب ہے کہ افغانستان کے لوگ جو آکوپیشن فورسز تھیں امریکہ اور ان کے ساتھیوں کی، ان سے بھی تنگ تھے، اور جو کرپٹ گورنمنٹ تھی اشرف غنی کی، ان سے بھی تنگ تھے. اگر عوام طالبان کے ساتھ نہ ہوتے تو یہ کبھی بھی ممکن نہیں تھا، امپاسبل تھا کہ اتنی تیزی کے ساتھ یہ اتنے شہروں پر قبضہ کر لیں. تو جو سمجھنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ انہوں نے بزور بندوق نہیں قبضہ کیا ہے، یہ انہوں نے دل جیتے ہیں لوگوں کے، ذہن جیتے ہیں لوگوں کے، اور لوگ ان کے ساتھ ہو گئے ہیں. لوگ تنگ تھے، جو قابل فوجیں تھیں ان کے رویے سے، لوگ تنگ تھے. اچھا نعیم صاحب، ذرا اس پر غور کیجیے گا، آپ کو کس چیز نے زیادہ حیران کیا؟ طالبان کی اس پیش قدمی پر اور اس تیزی سے جنہوں نے سارے کامیابی حاصل کی اور صوبوں کا کنٹرول حاصل کرنا شروع کیا، یا افغان فورسز کی ناکامیوں پر اب وہ خود سرنڈر کر کے دوسرے ممالک بھاگ گئے؟ دیکھیں، میں تو ان چند لوگوں میں سے ہوں جو حیران بالکل نہیں ہے. اگر آپ نے کبھی میرے پروگرام سنے ہو تو میں کہہ رہا تھا کہ افغانستان فوری طور پہ پیس کی طرف جا رہا ہے، امن کی طرف جا رہا ہے، اور میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ یہ لڑائی کے بغیر بہت سارے علاقے لے لیں گے. تو میں تو حیران نہیں ہوا. البتہ یہ ہمیں پہلے سے پتا تھا کہ فوج جو ہے، نہیں، حیرانی کی وجہ یہ ہے کہ 20 سال سے امریکہ وہاں موجود ہے، نیٹو فورسز وہاں موجود رہی، کہا گیا کہ $1 ٹریلین لگائے گئے، افغان فورسز کو تیار کیا گیا، انہیں لیٹسٹ اکوپمنٹ دیے گئے، اسلحہ دیا گیا، اور اب طالبان اس طریقے سے قابو میں نہیں لا سکیں گے شہروں کو، حکومت کو. اور جو بائیڈن کے بیانات ہمارے سامنے، ہی himself has not foreseen it، انہوں نے خود اس بات کا اعتراف کیا کہ انہیں نہیں لگتا کہ طالبان قبضہ کر لیں گے. تو آپ کو اس سے حیرت نہیں ہوئی؟ کیوں مزاحمت نہیں کر سکی افغان فورسز؟ نہیں ہوئی، کیونکہ میں ایک فوجی ہوں. میں جانتا ہوں کہ فوج صرف یونیفارم پہنانے سے اور ایک بندوق ہاتھ میں پکڑانے سے فوج نہیں بنتی. فوج بنانے کے لیے بہت محنت کرنی پڑتی ہے. ان کا مرال ٹھیک ہونا چاہیے، ان کا دل ہونا چاہیے اس جنگ میں جس میں آپ ڈالتے ہیں. عوام کی ان کو سپورٹ ہونی چاہیے. تو جو افغان فوج ہے ان کے پاس یہ کچھ بھی نہیں تھا. اور ایک اور بات آپ کو شاید کم لوگوں کو پتہ ہے کہ جو